नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं। आरिफ अब्बासी साहब, आप ज़रा बताइएगा कि इसहाक डार साहब तो बड़ा एक ज़बरदस्त वज़ीर ख़ारजा की एक मीटिंग करके, बैठक करके ज़ख्मी बाजू के साथ चाइना तशरीफ़ ले गए हैं और पूरे सोशल मीडिया पे इसका शोर मचा हुआ है कि उन्होंने इतनी कामयाब सफारतकारी की है। तो अब भी पीटीआई वालों को इतराज़ है, अब तो आपको खुश हो जाना चाहिए। नहीं, देखिए, पाकिस्तान को अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत अच्छा मौका दिया है। कतई नज़र इसके कि कौन हमारे मतलब इस टाइम लीड कर रहे हैं या कौन इक़्तिदार में। असल अगर पाकिस्तान दुनिया में अगर पाकिस्तान का नाम बंद रहा है, अल्लाह ताला हमें नहीं, मौका क्या दिया है पाकिस्तान को? डॉलर तो कोई एक भी नहीं दे रहा हमें। नहीं, डॉलर देखें, डॉलर एक अलग चीज़ है, तो बट आपकी जो दुनिया में स्टैंडिंग होती है, पॉलिटिकल स्टैंडिंग होती है अफ़वाह में, दुनिया की अफ़वाह में, वो बड़ा मैटर करती है। आप देखें, इंडिया में आग लगी हुई, हमसे 8 गुना बड़ा मुल्क है और वो इस टाइम लान तान कर रहे हैं अपनी क़यादत को। तो हमें तो इसमें फ़ख्र भी है कि पाकिस्तानी के अल्लाह तबारक व तआला ने पाकिस्तान को ये मौका दिया। अब इसमें थोड़ी सी नहीं, अब्बासी साहब, इस पे फ़ख्र कार है या सहूलतकार है? हम भी मैं इसमें अभी हमें ये नहीं पता कि हम सहूलतकार हैं या सहूलतकार हैं। इन दोनों चीजों में बड़ा फर्क है। अगर हम सहूलतकार हैं तो उसका कोई और मकसद है। अच्छा। अगर हम मसालतकार है तो उसके लिए फिर हमारा ज्यादा रोल बढ़ जाता है। अगर तो बगैर तुसी दसो वैसे ताड़ा की ख्याल ऐसी की है? नहीं, मुझे तो ऐसा लग रहा है कि हम मिडिल मैन का रोल अदा कर रहे हैं। हम कोशिश करेंगे जो बला हमारे सर पे आने वाली है। तो मिडल मैन भाई, मिडल मैन पे पैसे के बगैर काम तो नहीं करते ना ब्रगेड साहब? पैसे ना भी मिले, हमारे सर पे एक बला आनी है। अगर ये जंग नहीं टलती तो हमारा रोल कोई ना कोई किसी न किसी तरीके से बनना है, जो किसी तरह भी पाकिस्तान के ओके। अच्छा बासित साहब, चलो ब्रिगेड साहब, टालने के लिए हमें कोशिश करनी चाहिए कि ये ठीक है, इसमें इस जंग में जितना बेहतरी है हमारे लिए बेहतर, पूरी हम कोशिश कर रहे हैं। बासित साहब, थोड़ा सा मुझे ज़रा समझाइएगा। आपने भी कई अदवार देखे, हमने भी कई इक़्तिदार ग्रुप को, इक़्तिदारियों को और पार्लियामेंट्स को और इन सारे दोस्तों को बड़ा करीब से भी देखा। अब जो सिचुएशन है पाकिस्तान की, हम तो रोज़ इस पे बगले बजाते हैं, रोज़ क्रेडिट लेते हैं, प्रेज़ करते हैं इवन फील्ड मार्शल को भी और सारे लोगों को। सवाल ये है कि इसका कोई बेनिफिट पाकिस्तान को फाइनेंशियली मिल रहा है? बड़ा एहसान करके दुबई ने 1 महीने के लिए 2 अरब जो हमें दिए हुए हैं उसको रोल ओवर किया 1 महीने के लिए। सऊदी अरब 1 टका आपको देने को तैयार नहीं। अमेरिका के साथ जो अरेंजमेंट्स पुराने हैं वही चल रहे हैं। ईरान से आप तेल भी नहीं ले सकते। सवाल ये जो चुदराहट है, जो इतनी बड़ी मेज़ सजा के हम बैठे हुए हैं चौधरी बन के, इसका कोई मटेरियल बेनिफिट पाकिस्तान को है? यहाँ पे तो आवाम को तेल नहीं मिल रहा। कम अज़ कम हम अमेरिका को यही कह दें कि भाई सस्ता और फ्री तेल ईरान हमें देने को तैयार है, हम वही ले लें, वही इसी की इजाज़त दे दें। जी राज साहब, बात ये है कि मैं बासित साहब की इस बात से तो बहुत इत्तेफाक करता हूँ कि जो पाकिस्तान का स्टेटस है, ये जो हम एक मेज़बानी कर रहे हैं या जो होस्ट कर रहे हैं, ये डायलॉग जो हो रहे थे, अभी आपने देखा कि सऊदी अरब के भी आए हुए थे, मिस्र के भी आए हुए थे, यहाँ तुर्की के भी, तो ये एक डेफिनेटली इसका एक सिंबॉलिकली ठीक है, बल्ले बल्ले हो रही है। सिंबॉलिकली के अलावा देखिए, हर चीज़ फाइनेंशियली नहीं देखी जाती है, फाइनेंस के उसमें नहीं तोली जाती। अच्छा, आप ये बात सही है कि इस वक्त अगर हम इंडिया को देखें तो वो पेचो ताप खा रहा है, उसके सीने पे सांप लौट रहे हैं कि पाकिस्तान ने ये सारी इतना बड़ा मामला जो अपने कैसे ले लिया कि सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा आ रहे हैं, तुर्की के वज़ीर ख़ारजा आ रहे हैं, मिस्र भी आ रहा है, और अब वो जैसे चले गए हैं चाइना में। लेकिन अपार्ट फ्रॉम दिस, इस चीज़ से हट के मैं आपको एक बात अर्ज़ करना चाहता हूँ। जो इस वक्त तबाही ईरान में हो रही है, मैं बात कब मीडिया देखता हूँ तो मुझे कहा जाता है कि ईरान ज़बरदस्त मुकाबला कर रहा है। बिल्कुल कर रहा है। बासित साहब, मुझे सिर्फ इतना बता दें, ये कोई दुनिया में कोई फ्री लंच वाला कोई कंसेप्ट है? अमेरिका वहाँ पे आ रहा है, जंग लड़ रहा है, वो अरबों को कहता है $5 ट्रिलियन देते हैं। इसराइल से वो अलग पैसे ले रहा है, इसराइल उनसे मफाद ले रहा है, पैसे ले रहा है। आप मुझे बताएं कि आप ईरान की जंग भी बंद करवा रहे हैं, आप ट्रंप साहब को फेस सेविंग भी लेके दे रहे हैं, आप MBS को भी एक रास्ता दे रहे हैं और MBS का उनके साथ सुलह भी करा रहे हैं। लेकिन सवाल ये सारी चीजों की कोई कास्ट है इसके साथ साथ या फ्री में बस आपने दफ्तर को ला? साहब, पाकिस्तान ने भी एक रास्ता ले लिया है। अच्छा, आप देखिए, वो मैं आपको सुनाता हूँ। आप देखिए ना कि जब जंग लगी तो ये बात ज़द-ए-आम थी हर ज़ुबान पर कि जनाब पाकिस्तान का चूँकि मुआहदा है सऊदी अरब के साथ,
تو پاکستان خدا نہ خواستہ اس جنگ میں شامل نہ ہو جائے. لیکن پاکستان کی ٹوٹل ڈپلومیسی اور ٹوٹل جتنی ہماری وہ کہتے خارجہ پالیسی جو تھی, وہ میں سمجھتا ہوں کہ فرسٹ ٹائم اس وار کے اندر ہمیں بہت بہتر نظر آئی کہ ایک تو یہ اس میں انوالو نہیں ہوئے اور انہوں نے اپنا ایک نیوٹرل پوسچر رکھا. پاکستان کو تو اس ایگریمنٹ میں پھنسایا ہی اس لیے گیا تھا کہ ایران پہ پاکستان اٹیک کرے گا. دوسرا یہ معاملہ ہو گیا, پاکستان اس میں بچ گیا, بہت اچھا. گزارش سن لی, ایک تو یہ معاملہ ہو گیا, اور دوسری دیکھیے بات یہ ہے کہ ہم نے ایک ایسا پوسچر لیا ہے کہ ہم ایک ہوسٹ کنٹری بن گئے آ کے. اب اس میں جو بات صرف یہ ہے کہ چائنا کی جو انکلوژن اس میں ہونے جا رہی ہے, اس کا بنیادی مقصد صرف یہ تھا کہ کسی نہ کسی طریقے سے کہ ایسی طاقت اس کے اندر ہو جس کو کہ امریکہ کے سامنے یہ کہا جا سکے کہ جناب کہ امریکہ یو ٹرن نہ یہاں سے, جس طرح کے ٹرمپ صاحب لیتے رہتے ہیں. ٹرمپ صاحب کو یاد ہوگا آئے ہیں پچھلے اقتدار میں جب لاسٹ ٹائم, تو انہوں نے کہا جناب میں تو بہت پرامن شخص ہوں, میں تو کسی پر حملہ نہیں کروں گا, میں جنگیں رکواؤں گا, میں امیگریشن کو بہت فائدے پہنچاؤں گا. امریکن عوام دھوکے کھا گئے. انہوں نے کہا کہ ایران کی رجیم چینج کر رہے ہیں. اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کی اپنی رجیم چینج ہوتی نظر آ رہی ہے, امریکن کھڑے ہو گئے. تو انہوں نے سر, میں صرف یہ عرض کر دوں, انہوں نے جو بات کہی تھی نا کہ یہ خاص طور پہ کہ میں آ کر یہ جو جنگیں سر کہتے تھے کہ پاکستان کی جنگ رکوائی ہے, وہ رکوائی, اتنی جنگیں رکوائی, لیکن جس طرح انہوں نے یو ٹرن لیا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان جو ہے جس پوزیشن میں سے کھڑا ہے, پاکستان پہ اگر امریکہ کا اعتماد ہے تو صحیح نا. پاکستان کا نام بار بار وہ بھی کہہ رہا تھا, روبیو یہی کہہ رہا تھا کہ پاکستان کوشش کر رہا ہے, مذاکرات چل رہے ہیں. دیٹ مینس سر یہ اٹ از سم تھنگ جو پاکستان کے پاس ایک بڑا کیک آیا ہوا ہے. پاکستان اس میں اچھے شاٹس کھیل رہے ہیں اس میں. چلو بڑی زبردست ہے جی. بریگیڈ صاحب, یہ تو تعریف ہم روز کرتے ہیں فیلڈ مارشل کی, ہم پذیرہ ہی کرتے ہیں کہ وہ بڑی عسکری ڈپلومیسی ہو رہی ہے, سول ڈپلومیسی, بڑی اگریسو ڈپلومیسی ہم نے کی ہے. اس کے ثمرات بھی ہمیں مل رہے ہیں, ہماری بلے بلے بھی ہو رہی ہے. انڈیا بھی جل گیا, سڑ گیا, آئسولیشن میں چلا گیا. یہ روز ہم تقریریں کرتے ہیں. سوال یہ ہے کہ کچھ لوگوں کی یہ ساری کہانی میں کوئی پرسنل دیہڑی لگ جائے گی, یا میرے ملک کی دیہڑی کب لگے گی, ہمارے پاس ڈالر کب آئیں گے, ہم اپنے پاؤں کے اوپر کھڑے کب ہوں گے. بہرحال صاحب, اگر ہم سمجھتے ہیں کہ اس میڈیشن سے یہ تو ریکنسلیشن بھی نہیں ہے, یہ صرف ایک, اس کو یہ نہ کیجیے گا کہ ہمیں یہ بالکل نہیں سوچنا چاہیے کہ ہم سازش کے طور پر کام کر رہے ہیں. بالکل نہیں, کیونکہ سازش وہ ہوتا ہے جو فیصلہ کروا, وی آر جسٹ میڈیٹنگ بٹوین ٹو پارٹس. اور اس کے اندر آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے ہمیں کوئی اکنامک بینیفٹس آ جائیں گے, تو وہ نہیں آئیں گے. لیکن یہاں پہ سوال یہ کھڑا ہوتا ہے کہ اگر آپ اس چیز کو سکسیسفلی آگے لے کے چلتے ہیں تو آپ یہ سوچ سکتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں آپ کی ریلیونس, کنیکٹیوٹی, کیا وہ کنیکٹیوٹی آپ کی ملٹری مسلس کے حساب سے ہو, ڈپلومیٹک اورینٹیشن کے حساب سے ہو, یا آپ کی گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ کنیکٹیوٹی ہو, اس میں اضافہ ہو سکتا ہے. لیکن یہاں پہ ایک بہت بڑا سوال ہے. برگیڈ صاحب, یہاں ایک چھوٹا سا سوال میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے جب افغانستان سے اسی سپر پاور کو ریسکیو کیا تھا, اور اس کا نتیجہ تو آج تک ہم بھگت رہے ہیں, 10 ارب کا اسلحہ وہ یہاں چھوڑ کے چلے گئے, آج تک وہ اسلحہ ہمارے اوپر چل رہا ہے. پھر چائنا سے دوستی آپ نے اسی امریکہ کی کروائی تھی, آپ کو یاد ہوگا, ہم نے میڈیشن کی تھی نا. یہ ایک ہسٹری ہے, 1971 ایک تاریخ ہے. آپ مجھے بتائیں کہ یہ اس کا اس وقت امریکنز نے یہ لکھا ہے کہ ہم سمجھ رہے تھے کہ پاکستان اس کے عوض ہم سے پتہ نہیں کیا کچھ مانگ لے گا, تو ہم تو میرا خیال ہے مفت میں ثواب میں یہ سارا کچھ کرتے رہے ہیں. دیکھیں, اگر آپ ہسٹری میں جائیں گے نا تو آپ کو بہت بڑی اسٹریٹجک مسٹیکس نظر آئیں گی. یعنی اپنا کے زمانے میں جب ہم نے جوائن کیا تھا, اس وقت امریکہ نے کوئی بجٹ ہمارے لیے رکھا ہوا تھا جب اپنا ضیاء صاحب امریکہ تشریف لے گئے تھے. لیکن کیونکہ وہاں پہ گورنمنٹ چینج ہو رہی تھی, تو جب ہم نے بات چیت کی تو وی ڈڈنٹ آسک فار دی منی. تو وہ جو اپنا امریکن جو سیکریٹری آف اسٹیٹ تھا, اس نے اپنی کانگریس میں جا کے کہا I have saved this much money of the American taxpayer money. وہ تو ہماری ڈیلنگ ہے نا, ہم کس طرح ڈیل کرتے ہیں. اب اس وقت جو ہے جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کے اندر ہم نے انیشیٹو لیا ہے کہ جیسے کہا جا رہا ہے کہ آرمی چیف نے بات کی اپنا ٹرمپ سے, اور پھر انہوں نے بات کی ایران سے. اب یہ پروسیس ہے کہ اس کے اندر جو بات صاحب سوچنے والی بات ہے نا, ابھی بھی پاکستان بڑا گین کر سکتا ہے. اگر آپ آج گوادر کو فنکشن کر لیں تو جتنے جہاز ڈاک ہو رہے ہیں, ابھی اب دیکھیے نا کیا کہا گیا ہے کہ آپ جو ہے اپنا اسٹیٹ آف ہارمز سے
20 जहाज निकलवा सकते हैं अगर पाकिस्तान अंदर पाकिस्तानी फ्लैग. देन पाकिस्तान नेवी इज प्रोटेक्टिंग दिस लॉक्स. ये जो सी लाइन ऑफ कम्युनिकेशन है वो सारी पाकिस्तान नेवी प्रोटेक्ट करती है व्हेन यू कम डाउन फ्रॉम स्टेट ऑफ हॉर्मज. तो जो जहाज आएगा उसको नेवी प्रोटेक्ट करके लेके आएगी एंड देन इट विल डॉक एट पोर्ट कासिम, ईदर पोर्ट कासिम और कराची. एंड व्हेन इट डॉक्स एट कराची और पोर्ट कासिम तो फिर आपको उसका रेवेन्यू जो है डॉकिंग का वो मिलेगा. अगर यही फैसिलिटी आप कमीशन कर लें इस वक्त गवादर को तो आपको किसी से पैसे मांगने की जरूरत नहीं है. आपके पास इस तरह डायरेक्ट रेवेन्यू आना शुरू हो जाएगा. बरगेश साहब मैं यही तो कह रहा हूँ कि आप इतना बड़ा काम कर रहे हैं कि 100 जहाज आप वहाँ से निकाल के पाकिस्तान के अवाम को तो इजी कर दें. यहाँ पे तो आप स्मार्ट लॉक लगाने की कोशिश कर रहे हैं, अवाम का तो तेल निकाल दिया है. इस पे मैं क्या कहूँ, इसलिए कि इस मुल्क की हुकूमत स्कूल बंद है, मार्केटें बंद हैं, स्मार्ट लॉकडाउन हो रहा है, सड़कों पे स्पीड कम की जा रही है, करोड़ों के जुर्माने हो रहे हैं, 120 स्पीड थी 100 हो गई है. ये सारे ड्रामे हम कर रहे हैं. साहब चीज जो है ना वो टॉप से स्टार्ट होती है. जनाब मोहतरम पर शहबाज शरीफ साहब कराची तशरीफ दे गए थे, 60 गाड़ियों का कन्वाय लेके वो चल रहे थे. वो 60 गाड़ियां पानी से चल रही थी और आपके जितने एलीट्स हैं वो अभी भी 30-30 गाड़ियां उनके पीछे अभी भी 112 की एम्बुलेंसेस भी चल रही होती है और अपना वो उसकी वो जो है वो अपना बड़ी ट्रेनें भी चल रही होती है. तो ये अगर आपने कफायतशारी करनी है तो सबसे पहले कफायतशारी आपके लीडर से करनी है. अवाम बेचारे तो उनके पास पैसे ही नहीं है यार पेट्रोल डलवाने के लिए. हुकूमत ने पेट्रोल की प्राइस उस वक्त बढ़ाई जो उसने पुरानी कीमत पे पेट्रोल खरीदा था. अब तो और बढ़ेगी क्योंकि $115 पे तो आज चला गया पेट्रोल. तो बात ये है कि तमाम चीजें मिनहसुल कौम जिसके अंदर आपकी लीडरशिप और उसके बाद जो जहाँ तक आपने हैंडलिंग करनी है ना वो आपने खुद करनी है. अब उसके अंदर पाकिस्तान जिस वक्त इस पोजीशन में आप खड़े हुए हैं मैं ये समझता हूँ कि अगर आप इस चीज में सक्सेसफुल हो जाते, इवन आप मेडिएशन में, इवन आप मैसेजेस में कुछ इसका रिजल्ट निकल आता है तो उसका भी पाकिस्तान को डिप्लोमेटिकली. ओके बरगेश साहब मैं तो तहरीक एक तालिब इल्म के तौर पे इसका भी एक मतलब समझता हूँ कि जब सऊदी अरब आपको कहे, अमेरिका कहे कि ईरान के ऊपर अटैक करो और पाकिस्तान अटैक ना करे, इसकी भी एक प्राइस है. आप जब MBS को उस हरमैन शरीफ को प्रोटेक्ट करें, इसकी भी एक प्राइस है. यही इंडिया जब ईरान के अंदर दाखिल हुआ, जब ईरान के ऊपर पाबंदियां थी तो उसने $1 बिलियन का ऑयल लिया उनसे, सिर्फ इसलिए कि भाई आपसे कोई मिलता नहीं, बात नहीं करता तो मैं आपके पास हूँ. और उसने अमेरिकी पाबंदियों की परवाह किए बगैर $1 बिलियन कमाए. पहले मुफ्त तेल लिया, फिर सस्ता लिया, फिर वहाँ रिफाइनरी लगाई और आज दुनिया पूरी को इंडिया ऑयल दे रहा है, हालांकि वहाँ से कोई ऑयल नहीं निकलता. अच्छा नताशा बीबी, जो कुछ मिडिल ईस्ट में हुआ, जो मिडिल ईस्ट के ममालिक के साथ हुआ, एक पेट्रो डॉलर एग्रीमेंट था जिसमें ऑयल ज़ाहिर वेस्ट को वो देते थे, अमेरिका को देते थे, डॉलर के इवज़ वो ऑयल, आपको पता है वो एक एग्रीमेंट है, उसकी इवज़ सिक्योरिटी अमेरिका उनको देता था. अब सिक्योरिटी उनको दी नहीं गई. वहाँ पे एक एहसास सारे ममालिक के अंदर ये हुआ है कि भाई आप तो हमें प्रोटेक्ट ही नहीं कर सके. तो आपको लगता है कि फ्यूचर में मिडल ईस्ट के जो ममालिक हैं उनको थोड़ा सा एहसास होगा और वो पाकिस्तान की तरफ देखेंगे, सिक्योरिटी प्रोवाइडिंग का कम से कम हमें उसका ही कोई मिल जाए कंट्रैक्ट सारे मिडल ईस्ट का? इस पॉसिबल? देखिए मैं इस चीज़ को इस तरह देखती हूँ कि दुनिया का जो अब वर्ल्ड ऑर्डर है वो बिल्कुल चेंज हो रहा है. पहले डेमोक्रेसीज़ के ऊपर ये सरवाइव करता था. अब जिस तरह से हम हालात देख रहे हैं तो इट इज़ इंटायरली अथॉरिटेरियन, आप कह लें टोटलिटेरियन. और इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए जिस कंट्री या जिसके पास बहुत ज़्यादा न्यूक्लियर आपकी एसेट्स हैं वो सबसे पावरफुल है. हमें इस सारी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए ख़ासकर जो मुसलमान हैं उनको एक पेज पर इकट्ठे होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. हमारा सर्वाइवल इसमें है. ये हम आज बात रियलाइज़ करें ना करें, बट इन द कमिंग ईयर्स हमें इस चीज़ को, ये हमें पता चलेगा मुसलमानों को कि हमारे ख़िलाफ़ बाकी कौमों के मुल्क, बाकी कौमों के जो लोग हैं वो किस तरह हाथ धो के पीछे पड़े हैं. मैं यहाँ पे भुट्टो साहब की बात ज़रूर करूँगी कि जिस तरीके से उन्होंने मुसलमान ममालिक को इकट्ठा करने की कोशिश की, क्योंकि वो ये चीज़ फोरसी करते थे.
آج پاکستان اپنا اگر سر فخر سے بلند کر کے اگر بیٹھا ہے اور تو وہ بھٹو صاحب کے بالکل، اور بھٹو صاحب نے کہا کہ وی ول بیکم این اٹامک پاور، ہمارے ملک کے لوگ جو ہیں وہ گھاس کھا لیں گے پر ہم اٹامک پاور بن کے رہیں گے. تو آپ نے جیسے دیکھا کہ خطے میں باقی جو اٹامک پاورز نہیں ہیں وہ جو کنٹریز ہیں ان کے مسلمانوں کے ساتھ کیا ہوا. پاکستان could very well have been one of those countries, but luckily ماشاء اللہ سے اللہ کا کرم ہے کہ نہیں ایسے نہیں ہوا. تو میں یہاں پر یہ ورلڈ آرڈر تھوڑا سا چینج ہوتے ہوئے اس طرح سے بھی دیکھ رہی ہوں کہ آپ نے جیسے دیکھا کہ اسٹریٹ آف ہارموز سے کچھ عرصہ پہلے اور جو آپ کی کرنسی جو وہاں سے جو پیمنٹ ہے، پیمنٹ موڈ ہے آپ کے جو وہاں سے آ رہے ہیں وہ یوان میں ہو رہا ہے، وہ چائنیز کرنسی میں ہو رہا ہے. تو ڈالر جو ہے وہ آبویسلی ہلے گا اور اس کو امپیکٹ پڑے گا. بٹ آئی ڈونٹ سی دس ایز جسٹ کہ یہ ابھی آنے والے وقت کے لیے، یہ آگے فار ڈیکیڈز جو ہے اس چیز کو مد نظر رکھا جائے گا. ایگزیکٹلی صحیح کہہ رہی ہیں کہ ڈالر کو ہٹ پڑے گی اور ورلڈ آرڈر واقعی چینج ہونے جا رہا ہے. باسط صاحب، کیا آپ کو لگتا ہے، یہی معصوم سا سوال آپ کے سامنے، لیکن مصیبت یہ ہے کہ وہ تو پاکستان کے ساتھ مضبوط تعلق کرنے کی بجائے وہاں پہ تو یوکرین کے پریزیڈنٹ آ گئے ہیں اور وہ کہتے ہیں جی مجھے تو امریکہ نے ڈیوٹی لگائی کہ جا کے سعودی عرب کا دفاع کرو، اور وہ اربوں ڈالر لے کے وہ چلا گیا دبئی سے اور ان سے. دیکھیے، ایک تو میں پہلے آپ کو سوال کا جواب جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ امداد ملنی چاہیے ہمیں اور ڈالرز آنے چاہیے. فی الحال تو جنگ چل رہی ہے اور ویسے بھی آپ کو پتہ ہی ہے کہ سعودی عرب کے اور ان کے چائنا کے اور یو اے کے تو ڈالرز آلریڈی ہمارے پاس پڑے ہوئے ہیں. تو جنگ کے بعد کیا ہوتا ہے، کیا نتیجہ نکلتا ہے، لیکن ہماری حکومت کو اور ہمارے عوام کو خود اپنی حالت کو بہتر بنانا پڑے گا. قرضے تو ہمیں مل ہی جائیں گے، پیسے کوئی ایسے فری لنچ کوئی نہیں دیتا آگے. جہاں تک بات یہ ٹرمپ صاحب نے یاد دیکھیں کہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں ایران سے خطرہ ہے، ایران ایٹم بم چلا دے گا. بھائی آپ اجازت صاحب، آپ کو پتہ ہے، ساری دنیا جانتی ہے ایٹم بم ایک دفعہ یوز ہوا تھا اور کس نے کیا تھا؟ امریکہ نے کیا تھا. اور دیکھیے آج تک کبھی ابھی اسرائیل بنا رہا ہے اس کو تو کوئی روک نہیں رہا. آپ مجھے بتائیے آج تک کبھی ایران نے کبھی یو اے پہ حملہ کیا، قطر پہ حملہ کیا، کبھی سعودی عرب پہ حملہ کیا؟ کبھی نہیں کیا. اور یہ ایران نے واشگاف الفاظ میں یہ بات اس کرائسس سے پہلے، یعنی اس وار سے پہلے، جو حملہ کرنے سے پہلے کہا تھا اگر ہم پر حملہ ہوا تو ہم ان کے اڈوں کو جو یہ ٹارگٹ کریں گے. اینڈ دس از واٹ ہی از ڈوئنگ. تو لہٰذا ایران کو اس طرح مورد الزام ٹھہرانا صحیح نہیں ہے. جہاں تک بات یہ ہے کہ یہ ہمارے جو سعودی عرب کی بات آپ نے کہی ہے، سعودی عرب اگر فرض کریں یوکرین سے وہ لے رہا ہے، یہ جو آپ نے دیکھا کہ جو ایک سب سے بڑی بات جو کل آپ نے 4 ملکوں کا جو ہوا تھا یہاں پر میٹنگ ہوئی تھی، اس کا اعلامیہ تو نہیں ہوا نا کہیں ابھی تک. تو کچھ لوگ ظاہر ہے اب یہ اس وجہ سے ہے. دیکھیے کہ سعودی عرب کو اس بات پہ مائل کرنے کی ضرورت ہے. جیسے نتاشا بی بی نے بالکل صحیح کہا کہ ہم مسلم امہ ان پرٹیکولر خاص طور پہ یہ عرب کنٹریز اور سارے مل کے، میرا خیال ہے کہ ہمیں وقت آ گیا. اب ہمیں اور خاص طور پہ جس طرح عرب کنٹریز کو نظر آ رہا ہے کہ امریکہ نے ہمارا دفاع نہیں کیا، امریکہ ہمیں بچا نہیں سکا. اور اب دیکھیں اپنا رہا صاحب کہ غزہ کو جو تباہ کیا اور اس کے پیسے کون دے رہا ہے؟ یہ عرب کنٹریز دے رہے ہیں. اب اس کو ایران کو تباہ کر رہے ہیں. ایران از ویری جسٹیفائڈ ان سیئنگ کہ جی مجھے یہ ریمونریشن دے، میرا اس کا معاوضہ دیں جو آپ نے جہاں پر کیا نقصان کیا ہے، اس کے پیسے ہمیں دینے چاہیے. باسی صاحب بہت شکریہ. نتاشا بی بی آپ کا بہت شکریہ. بریگیڈ صاحب تھینک یو ویری مچ. باسی صاحب آپ کا بہت شکریہ. اسی نوٹ کے ساتھ اور اسی معصوم سی خواہش کے ساتھ کہ خدا کرے مسلم امہ کو اس بات کی ریئلائزیشن ہو کہ آج جاگنے کا وقت ہے. نتاشا بی بی نے بالکل درست نشاندہی کی اور نیو ورلڈ آرڈر بن رہا ہے اور اس پہ مسلمان اگر عزت سے جینا چاہتے ہیں تو آج اس کا بیسٹ موقع ہے کہ یہ ریئلائز کریں. بہت شکریہ. کل دوبارہ انشاءاللہ نئے مہمانوں اور نئے موضوع کے ساتھ ملاقات ہوگی. بہت شکریہ.